शोएब शाहीन साहब, आपसे शुरू करते हैं। बल्ले का निशान तो इस वक्त आप लोगों के लिए ज़ाहिर है ज़िंदगी और मौत का मसला बना हुआ है। एक अदालत से बल्ले की बल्ले बल्ले होती है और दूसरी अदालत बला समझकर उस पर पाबंदी लगा देती है। अब ये मामला इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में है। आज की जो समाअत हुई है उसे देखते हुए आपको क्या लगता है, मामला किस तरफ जा रहा है, क्या उम्मीद है? देखिए, हम तो अच्छे की उम्मीद रखते हैं। हमें अदलिया से इसलिए उम्मीद है कि देखें, ये एक निशान सिंबल क्यों ज़रूरी है। आप डेवलप्ड कंट्रीज़ में जाओ, वहाँ नाम काफ़ी होता है। हमारे यहाँ तकरीबन पाकिस्तान हो, इंडिया हो, बांग्लादेश हो, 70% आबादी नाखाना है। वो एक पार्टी का निशान देख के उसको वोट डालते हैं। ठीक है, मुस्लिम लीग होगा, शेर का निशान देखेंगे उसको वोट डाल देंगे। ऐसे ही है, पीटीआई का होगा, पीपल्स पार्टी का होगा, सबका। ये एक तो पार्टी का हक है। पार्टी के हक के साथ आपके उसके साथ रिजर्व सीट्स हैं, आप उससे महरूम करना चाहते हैं। तीसरी बात यह है कि ये लोगों के बुनियादी हुकूक का सवाल चैलेंज हो गया ना। सुन लेना, बुनियादी हुकूक का सवाल है तो कोई अदालत लोगों के बुनियादी हुकूक से उनको महरूम नहीं कर सकती, वो भी इलेक्शन के टाइम पे। मैक्सिमम क्या कह सकते हैं कि जी आप इलेक्शन करा लें, दोबारा से 12 करा लें। एक दफा दोबारा तो हमने करा लिया। बुनियादी हुकूक की बात की तो क्या बुनियादी हुकूक में किसी पार्टी के साफ और शफाफ इंट्रा पार्टी इलेक्शंस नहीं आते? कौन कहता ना हूँ, तो हमने कराए टेक्निकलिटीज पे। मुझे बताएं कि जी आपने अनअपोज क्यों कर लिया? कौन सी पार्टी है जिसका अनअपोज नहीं है? मुझे बता दो किसके इलेक्शन में। जो एतराजात थे उनको आप ठीक कर लेते, चले हमने कर लिया। चीजों में नहीं जो उन्होंने कहा हमने कर लिया। अब क्या और करें? देखें, पहला उन्होंने कहा जी 20 दिन में करा लें। अगस्त में हमारे आर्गूमेंट सुने, पेंडिंग रखा 3 महीने के लिए, आकर के फैसला सुनाया 20 दिन में इलेक्शन करा लो। जो 20 दिन में कैसे बन गए? वो कह रहे थे कि हमें जो इलेक्शन कमिशन कहता है एक पार्टी छोड़ गया तो असद उमर थे, और फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर वो नियाजी साहब को कैसे लगा सकते हैं? अगर एक सेक्रेटरी जनरल छोड़ गया है, डिक्लेरेशन दे के प्रेस कॉन्फ्रेंस करके हम जबरदस्ती बनाएंगे उसको। चीफ इलेक्शन कमिश्नर कैसे लग गए नियाजी साहब, उनका भी बता दें फिर। हाँ, तो वो भी कानून के मुताबिक लगे हैं। कानून के मुताबिक कैसे का मतलब है? कानून के मुताबिक लगे हैं, जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है उसके मुताबिक लगे हैं। लेट इट बी। सुन ले, जिस कानून की आप बात कर रहे हैं, इलेक्शन कमीशन को ये नुक्ता नजर नहीं आ रहा? नहीं आया ना, उनकी तो आंखें और कान बंद हैं। उनको तो सहूलतकारी नजर आ रही है। उन्होंने तो कौन सा काम किया है जो हमारे कानून और आइन के मुताबिक ठीक किया हो? उनको तो सिर्फ एक चीज नजर आ रही है कि किसी तरीके से वाक ओवर देना है। और यही चीजें पेशावर हाई कोर्ट को नजर आई हैं, तो उन्होंने हमारे हाथ में फैसला दिया। आपको चैलेंज किया ना, वो आपके रुकन हैं या नहीं है? नहीं है, वो हमारे बरतरफी का नोटिफिकेशन है, कोई सबूत है आपके पास इसका? कब का है? तो कल अदालत में पेश करेंगे आप? अदालत के पास सारा रिकॉर्ड मौजूद है। और दूसरी बात, अदालत के पास नहीं, आप सुन लेना, जरूर देंगे। कल हमारे आर्गूमेंट सुन लेंगे, जवाब मिल जाएगा। वो भी कोई सबूत ले आए तो सुन ले। पहली बात तो ये है कि उसके नॉमिनेशन फॉर्म जमा किए नहीं किए। दूसरी बात यह है कि वो अपना मेंबरशिप का कोई कार्ड ले आए जो बताए कि ये 8.5 लाख जो वोटर जो मेंबर्स हैं, उन मेंबरशिप में उसके पास मेंबरशिप वो कहते हैं कि मेरे पास इस हक में फैसले हैं कि मैं आज भी पीटीआई का रुकन हूं। अगर वो ले आए, आपका केस कितना मजबूत रह जाएगा? पहली बात है वो है नहीं। दूसरी बात है कि उसके नॉमिनेशन फॉर्म ही नहीं आए हैं इस इलेक्शन में, तो प्रोसेस ऑफ इलेक्शन में तो वो शामिल ही नहीं हुआ। नौरीन फारूक आपकी रुकन है आज भी? नहीं है, वो भी नहीं है, नहीं। और अकबर एस बाबर भी नहीं है। कल खैर पता चल जाएगा, दोनों सबूत आप पेश करेंगे, वो भी लाएंगे और आप भी लेके आएंगे। बात ये नहीं है, बात ये है कि इस वक्त इलेक्शन आप फ्री एंड फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शन का टाइम है। इस वक्त सुन ले, तो हमने कराए ना, हमने करवा लेते, वो तो फिर एतराज़ उठा दिए उन्होंने। इंट्रा पार्टी इलेक्शंस को आप महीने बाद भी आप उठा सकते हैं। इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के लिए दोबारा कर सकते हैं कि जाएं जी कराएं। लेकिन इस वक्त 5 साल के लिए जो अवाम का हक है कि वो एक निशान को वोट दें, उससे आप कैसे महरूम कर सकते हैं जिसको आप 5 साल बाद? आपको क्यों नहीं? काजी फायज़ ईसा साहब पे और उनसे अच्छी उम्मीद हम इन पर्सन किसी की बात नहीं करते, हमें अदलिया से उम्मीद है। हमें अदलिया से ये यकीन है कि वो इंसाफ करेंगे, लोगों के बुनियादी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ की जमानत देंगे, ना कि वो इलेक्शन कमीशन जिस तरह वो सहूलतकारी कर रहा है कि उनको शेल्टर देंगे। इसलिए हमें बहुत कभी यकीन है और उम्मीद भी है। आपको नहीं उम्मीद पूरी होती तो फिर क्या करेंगे? और दूसरी बात, जो आज सवाल चीफ जस्टिस ने उठाए वो भी तो अहम है ना। लाहौर हाई कोर्ट में पिटीशन थी तो आप पेशावर हाई कोर्ट क्यों गए? फिर उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन का हेड ऑफिस इस्लामाबाद में, वहां आप जाते नहीं। फिर पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस जो हैं वो चमकई के एक छोटे से गाँव जो है, चमकनी के गाँव, एक छोटे से गाँव में कराने की आपको क्या जरूरत थी? पहली बात तो यह है कि जस्टिस मोहम्मद अली मजहर साहब ने भी बड़ा अच्छा सवाल उठाया। उन्होंने इलेक्शन कमीशन को कहा आपको सिर्फ ये एक पीटीआई के इलेक्शन नजर आते हैं, बाकियों के अनअपोज जो हुए हैं उनके बारे में भी कोई आपके पास कोई खबर है? सुन ले, बाकियों का तो एक बंद कमरे में ड्राइंग रूम में होते हैं इलेक्शंस, हमारे तो एक क्रिकेट ग्राउंड में हुए हैं। उनको नहीं करता उन बंद कमरों में जो इलेक्शन होते हैं। आपका मसला ये, आपके अपने लोग आपके खिलाफ उठते हैं और आपको भी चौराहे में ले जाते हैं। आपको पता है कि जिस दिन इलेक्शन कमीशन के बाहर हमारा केस लगा
گیا تھا تو وہاں مظاہرہ ہو رہا تھا. جی کون لائے تھے وہ لوگ؟ کون آئے تھے؟ ہمارا جی تعلق مسلم لیگ نون سے ہے, ہمارا تعلق جی ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب سے ہے, ہمارا تعلق جی فلاں پارٹی سے ہے. ہم تو پی ٹی آئی کے مخالف پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں. بیلٹ پیپر پر بلے کا نشان ہوگا. ہمیں امید ہے, ہمیں توقع ہے, ہم یہ بجا طور پر توقع رکھتے ہیں کہ آپ سہولت کاری ایسی نہ کریں ایک لوگوں کو یہاں مسلط کرنے کے لیے. آپ ایک فری فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن سے آپ نے صرف پی ٹی آئی کو ہٹانے کے لیے ہر وہ سازش حربہ اور بند کمرے اور ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے جو سازشیں تیار ہو رہی ہیں, عوام نے ان کو ٹھکرا دیا ہے. سپریم کورٹ میں گزشتہ 3 دنوں میں بڑی تبدیلیاں آئی ہیں. 2 سینئر ججز جو ہیں شعیب شاہین صاحب, انہوں نے استعفے دے دیے ہیں, اور ان میں سے ایک تو جسٹس اعجاز الحسن تھے جو اگلے چیف جسٹس جنہوں نے ہونا تھا. یہ جو تبدیلیاں ہیں آپ کے خیال میں یہ کتنی سگنیفیکنٹ ہیں؟ یہ بہت سگنیفیکنٹ ہے. دیکھیں جسٹس اعجاز الحسن صاحب کا اس وقت امیڈیٹلی استعفیٰ دینا یہ سرپرائزنگ تھا, اور یہ قابل افسوس بھی ہے. کوئی اصولی موقف تو ہوں گے نا استعفوں کے. دیکھیں نا, کوئی کمپیٹنٹ جج کے اوپر یا تو پریشر ہوگا, یا کوئی فیملی کے پریشر ہوگا, یا کوئی ایسے سرکمسٹانسز ہوں گے, یا کوئی ورکنگ انوائرمنٹ اتنی ڈسٹرب ہوگی, تو ان کا ریزائن آنا کوئی ریزن سامنے نہیں آئی. کوئی ریفرنس کا ڈر نہیں تھا, کوئی کرپشن کے ثبوت وغیرہ نہیں تھے. کہا جا رہا ہے مواد بہت زیادہ تھا یہ جسٹس ظاہر علی اکبر کے حوالے سے جو ان کا آلریڈی چل رہا ہے. ریفرنس ان کے خلاف تھا, پہلی تاریخ پہ خارج ہو گیا تھا آج سے کوئی 3 مہینے پہلے, جسٹس قاضی فائزہ صاحب کی سربراہی میں ہی. جو جسٹس اعجاز الحسن کے خلاف تو آنے والا بھی تھا تفصیلی ایک ریفرنس. جب جو ریفرنسز آئے تھے جو پینڈنگ تھے وہ سارے کے سارے ختم ہو گئے تھے. وہ قاضی فائزہ صاحب کی سربراہی میں ختم ہوئے. کوئی ریفرنس نہیں, کوئی ریفرنس اس وقت پینڈنگ ہی نہیں تھا. تو آنے والے کو تو اگلا پرانا نہیں نیا آنے کی بات کر رہے ہیں, کوئی نیا آنے والا تھا. مجھے بتائیں نئے کے بارے میں, تو یہ ایک بندہ کہے کہ میں گاڑی نہ چلاؤں ایکسیڈنٹ نہ ہو جائے. بھائی جو ہیں جو پینڈنگ تھے, جو جس کو کوئی اعتراض تھا وہ سارے کے سارے خارج ہو گئے. اس کے بعد یہ کہنا کہ جناب یہ آ سکتا تھا کسی کے خلاف, وہ تو ایسی فضول بات ہے. جسٹس اعجاز الحسن جو ہیں ان سے متعلق کانسٹیٹیوشن ایونیو کے گرینڈ حیات ٹاور سے متعلق ریفرنس یہ ایک نہیں آنے والا تھا. اگر دیکھیں اس کے اوپر فیصلہ آیا تھا 2018 میں, وہ متنازع تھا نا, فیصلہ بھی تو رہا. سن لینا میڈم, اگر کسی کو کوئی ریفرنس بھیجنا, جمع کرانا یا آنا ہوتا تو آج اس کو بنیاد بنا کر کہیں کہ نہیں اگلے 5 سال بعد آ سکتا تھا. بھائی 5 سال تو اس کیس کو ہوئے ہو گئے ہیں. یہ اس کنسٹرکشن کمپنی کے وکیل رہے تھے یا نہیں؟ میرے نالج میں نہیں ہے نا, میں تو وکیل نہیں ہوں نا. سن لینا, اور جو بینچ بنا اس سے اپنے آپ کو الگ بھی نہیں کیا. سن لینا, اب آپ کسی کے اوپر الزام نہ لگائیں. الزام نہیں ہے, سن لیں میری بات سن لیں. ایک فیصلہ آیا, سب کے نالج میں تھا, اعتراضات بھی آئے, ریفرنسز بھی آئے. کسی کو واقعی سیریسلی کوئی اعتراض تھا تو وہ ریفرنس فائل کر دیتے. 5 سال میں اگر کوئی ریفرنس نہیں ہوا, آگے اس کی صرف 1.5 سال کی جاب باقی تھی, جس میں سے 1 سال انہوں نے چیف جسٹس بننا تھا. کہ یہ تصور کر لیا جائے کہ اگلے 1 سال یا 1.5 سال میں یا اگلے 6 مہینے میں, کیونکہ جب چیف جسٹس بن جاتے ہیں تو پھر تو وہ خود چیئرمین ہوتے ہیں جوڈیشل کونسل کے, یعنی اگلے 6 مہینے میں ممکن تھا. 6 سال میں کسی نے نہیں کیا, اگلے 6 مہینے میں ممکن تھا. یہ ریزن بنا کے کہیں کہ نہیں جناب اس وجہ سے وہ ریزائن کریں. تاثر تو گیا نا ایک طرح سے. آپ کے خیال میں کہ ریزائن کرنا چاہیے تھا ان کو, اور ایک تاثر یہ بھی تھا کہ آپ پی ٹی آئی کے حامی ججز تھے یہ دونوں, اور یہ تو مانیٹرنگ جج بھی رہے نہ ہونا چاہیے نہ تھے. سپریم کورٹ کے اندر جو یہ ایک تبدیلی ہے کہ وہاں پہ اب حمایت آپ کی نہیں رہی, یہ جو تاثر ہے یہ کتنا مضبوط ہے؟ دیکھیں اگر کوئی جج پارٹی بنتا ہے وہ بدترین جج تصور ہوگا, کوئی بھی جج ہو, خاص سپریم کورٹ میں بیٹھا ہوا کوئی بھی جج ہو, لیکن ان کے پاس اگر پولیٹیکل ڈیسیژنز آتے ہیں, ان کی کانسٹیٹیوشنل ذمہ داری ہے کہ وہ آئین کے مطابق فیصلے کریں. ان کا قصور کیا ہے؟ اسے قاسم سوری کی رولنگ نہیں ختم کی. یہی اعجاز الحسن تھے, اس وقت تو فرشتہ تھے ان کی نظر میں. آج کیا خراب ہو گیا؟ اس لیے کہ جب پنجاب کے دوست محمد مزاری کی رولنگ آئی اس وقت انہوں نے اٹھا کے اس کو سیٹسفائیڈ کیا. سن لیں اسی پرنسپل پہ, سن لیں اسی پرنسپل پہ سیٹسفائیڈ کیا. جب انہوں نے کہا کہ الیکشن کراؤ ودن 90 days, جھگڑا وہاں سے شروع ہوا. اور انہوں نے اچھا اب ملٹری کورٹس کا اس نے فیصلہ دے دیا. جھگڑا آرٹیکل 63A سے شروع نہیں ہوا تھا. سن لینا, نہیں اس سے نہیں شروع ہوا. یہ جو پنجاب کا ایشو آیا اس سے شروع ہوا. جب انہوں نے یہ کہا کہ جناب ملٹری کورٹس کا ٹرائل سیویلینز کا غلط ہے, اس سے زیادہ جھگڑا شروع ہو گیا. دیکھیں ایک شخص نے اگر آئین اور قانون کی بالادستی اور اس کے آئین کی پراپر تشریح کی ہے تو ہمیں انڈیپینڈنٹ ججز کو سلوٹ کرنا چاہیے, نہ کہ ان کو ہم ملائن کریں کہ اس نے ریزائن کر دیا اس لیے آپ اس کے خلاف کیڑے نکالنے شروع کر دیں. اٹ از ناٹ پراپر. اور ایک بات کا جواب دے دوں, جو گور صاحب بلوچ صاحب نے جو کہا نا اس کا ایک بات کا جواب دے دوں. 9th مئی کو ریپیٹ کرتے ہیں. 9th مئی کے اوپر صرف ایک بات میں کہتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ پہلے دن سے ہم نے کہا جوڈیشل کمیشن بناؤ, کیوں نہیں بنایا؟
دوسری بات آج بھی کور کمانڈر ہاؤس جی ایچ کیو اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے اوپر اٹیک، ان تینوں کی سی سی ٹی وی فوٹیجز لے آئیں اور جوڈیشل کمیشن بنا لیں، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. ٹھیک ہے.